वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का लेस्को को 83 करोड़ यूनिट्स की ओवर बिलिंग पर रिलीफ का हुक्म। लेस्को के सार्फिन को ओवर बिलिंग की मद में अरबों रुपए का मजीद रिलीफ देने का फैसला। रवां माह बिलिंग के दौरान 33 करोड़ यूनिट्स की क्रेडिट एडजस्टमेंट दी गई। FIA ने मजीद 10 करोड़ यूनिट्स की ओवर बिलिंग की निशानदही की थी। मजमूई तौर पर लेस्को को 93 करोड़ यूनिट्स का रिलीफ देना है। 12 घंटे के दौरान 4300 मेगावाट बिजली की तलब है। मौसम में तब्दीली से 300 मेगावाट बिजली की तलब में कमी हुई। लेस्को के चीफ इंजीनियर ऑपरेशंस अब्बास अली की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, बारिश की वजह से 400 फीडर्स पर ट्रिपिंग आई है। फीडर्स को तरजीही बुनियादों पर बहाल किया जाता है। लोड शेडिंग 20% तक लाइन लॉसेस की बुनियाद पर की जा रही है। खस्ता हाल बस अड्डों की सुनी गई। खस्ता हाल बस अड्डों की हालत बेहतर करने का फैसला। पंजाब हुकूमत ने अरबों रुपए की मंजूरी दे दी। लाहौर समेत दीगर शहरों के सरकारी बस अड्डों का इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर किया जाएगा। लाहौर के जिना टर्मिनल, नारी अड्डा और सिटी अड्डा पर 3 अरब खर्च होंगे। नए माली साल में ट्रैफिक चालान कीमत में बड़ा हदफ मुकर्रर। गैर सूबाई मुहासिल में पंजाब पुलिस को 12 अरब का हदफ दिया जाएगा। ट्रैफिक चालान और दीगर मामलात में पुलिस 12 अरब का रेवेन्यू जमा करेगी। रवां साल पुलिस ने 11 अरब रुपए का रेवेन्यू जमा किया था। पंजाब हुकूमत नए माली साल में 100 अरब का मजीद कर्ज लेगी। नए माली साल के बजट में कर्ज लेने की सिफारिशात शामिल। आलमी बैंक समेत दीगर डोनर्स एजेंसी से कर्ज लिया जाएगा। कर्ज की रकम रोड, हेल्थ और एजुकेशन सेक्टर्स पर खर्च होगी। किसान खुशहाल, पंजाब खुशहाल। किसान कार्ड की रजिस्ट्रेशन का आगाज। किसानों को सालाना 300 अरब के कर्जे दिए जाएंगे। हर किसान एक फसल के लिए 1.5 लाख तक आसान कर्ज हासिल कर सकेगा। 12.5 एकड़ तक अराजी वाले किसान कार्ड के अहल होंगे। काश्तकार बिलासूद कर्जे की आसान इकसात 6 माह में वापस करेगा। तीन इदारों को जम करने का मामला। मुजाहिरीन की जानिब से एहतजाज की कॉल काम आ गई। वज़ीर तालीम ने तीनों इदारों के मुलाजमीन को मुज़ाकरात के लिए बुला लिया। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन, टेक्स्ट बुक बोर्ड और कायद अकेडमी के इंजमाम का फैसला किया गया है। कैदियों के लिए अच्छी खबर। खाने में चिकन कड़ाही, चिकन जिंजर, चिकन पुलाव और आलू अंडे भी मिलेंगे। जेलों में हफ्ते में 6 रोज चिकन फ्राहम किया जाता है। खाने का मायार चेक करने के लिए फूड अथॉरिटी की टीमें अचानक दौरे भी करेंगी। किसी कलअदम तंजीम को कुर्बानी की खालें जमा करने की इजाज़त नहीं होगी। सिर्फ रजिस्टर्ड इदारे ही खालें जमा कर सकेंगे। महकमे दाखिला ने ईद उल अज़हा के तनाजुर में अहम अहकामात जारी कर दिए। अवामी मुकामात पर सीरी पाए जलाने पर दफ़ा 144 लागू होगी। आर्जी नस्ब होने वाले मैकेनिकल झूलों पर पाबंदी आयद होगी। ओजरी को मेन हॉल या किनाल में फेंकने पर भी पाबंदी होगी। बड़ी ईद की आमद, बकर मंडियों की रौनकें बहाल हो गईं। शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी में गुज़श्ता साल की निस्बत खरीदारों का रश कम। दूर दराज से आए व्यापारियों के लिए इंतजामात मुकम्मल। जगह जगह वाटर कूलर नस्ब। साफ पानी के लिए वाटर फिल्टर भी लगा दिए गए। शहर के यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी की किल्लत दूर ना हो सकी। यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा भी सस्ता ना हो सका। सार्फिन को 10 किलो आटा 1500 रुपये में दस्तयाब। ईद उल अज़हा के बायस गरम मसाला जात की मांग भी बढ़ गई। उधर शहर में गिरां फरोश माफिया सरगर्म। रोटी, दूध और दही की इजाफी कीमत पर फरोख्त का सिलसिला जारी। ज़िला इंतजामिया की कार्रवाइयों के बावजूद गिरां फरोश बाज ना आए। जीटी रोड से मुझसे सलामतपुरा रोड का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट नाकारा हो गया। रिहायशी पीने के साफ पानी की सहूलत से महरूम। रिहायशी पीने का साफ पानी दूर दराज से भरकर लाने पर मजबूर। फिल्ट्रेशन प्लांट के अतराफ गंदगी के ढेर, ताफून फैलने लगा।
वज़ीर दाखिला मोहसन नकवी के नोटिस पर पेशरफ्त। FIA ने बारदाना स्कैंडल का एक और मुलजम नासिर गिरफ्तार कर लिया। मुलजम नासिर पास्को सेंटर बोरेवाला का इंचार्ज है, जबकि बारदाना स्कैंडल में 3 मुलजम पहले ही गिरफ्तार हैं। महकमा दाखिला ने असलहा डीलर्स को नए लाइसेंस देने के लिए हुकूमत से इजाज़त तलब कर ली। 1986 से नए असलहा डीलर्स के लाइसेंस पर पाबंदी है। महकमा दाखिला ने DCs को असलहा डीलर्स का स्टॉक और लाइसेंस चेक करने का भी हुक्म जारी किया। आल पाकिस्तान यूनिवर्सिटीज़ एकेडमिक स्टाफ की फेडरेशन की कॉल पर एहतजाज। ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने पंजाब यूनिवर्सिटी में एहतजाजी रैली निकाली। क़यादत मरकजी सदर डॉक्टर अमजद मक्सी ने की। एहतजाज हायर एजुकेशन के बजट में कटौती के खिलाफ किया गया। PHA ने VIP रोड्स, CM रूट और LDA कंट्रोल्ड एरियाज का नक्शा बिगाड़ दिया। गैर मायारी स्ट्रक्चर और गैर कानूनी बिल्डिंग्स पर भी एडवर्टाइजिंग बोर्ड्स लगा दिए। DG LDA का गैर कानूनी बिल्डिंग्स पर बोर्ड्स आवेजा करने का नोटिस। PHA को गैर कानूनी बिल्डिंग्स पर बोर्ड्स आवेजा करने से रोकने का हुक्म। LDA सिटी में एराजी वागजार कराने के लिए ग्रैंड ऑपरेशन। LDA ने 125 केनाल एराजी वागजार करा ली। चनाब रोड की तकमील के लिए गैर एक्वायर शुदा एराजी का कब्जा भी हासिल कर लिया गया। डायरेक्टर हफीजुल्लाह, इन्फोर्समेंट अमला और पुलिस ने कार्रवाई की। खुफिया कैमरों से खवातीन की नाजेबा वीडियोस बनाने के वाकयात। पुलिस मुकदमात में कमजोर दफात लगाकर मुलजमान को रिलीफ देने लगी। दोनों मुकदमात में साइबर क्राइम, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की दफात शामिल नहीं की गई। कमजोर दफात होने पर मुलजमान की जमानतें मंजूर हो गईं। लाहौर पुलिस का थानों की सिक्योरिटी को मजीद सख्त करने का फैसला। थानों की इमारतों पर मोर्चों, पॉइंट्स पर बुलेट प्रूफ जैकेट्स का इस्तेमाल लाजमी करार। थाना मजंग, गुलबर्ग, बादामी बाग, ड्राइविंग सेंटर, आबशार की सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया। अगवाकारों के खिलाफ ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट की कामयाबियां। ड्राइविंग से अगवा होने वाले आसिम के मुलजमान गिरफ्तार। मुलजमान ने तावान लेकर भी आसिम को कत्ल कर दिया था। DIG ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट इमरान किश्वर का प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंकिशाफ। बोले नवाब टाउन से अगवा होने वाली 2 बहनें आज़ाद कश्मीर से बाजियाब। गुज्जरपुरा से अगवा होने वाली कशफ मानसेहरा से बाजियाब करवाई गई। मुलजमान से 2 करोड़ 92 लाख रुपए तावान की रकम बरामद। लाहौर पुलिस 3 साल से 12 साल बच्चे साकिब को बाजियाब ना करवा सकी। DIG ऑपरेशंस भी अदालत को मुतमईन ना कर सके। 3 साल से बच्चा लापता है। सोचें वालिदैन कैसे सोते होंगे। माँ बाप पानी भी पी नहीं सकते होंगे कि बच्चा जिंदा है या नहीं। अदालत के रिमार्क्स, मुझे मोहलत दे दे, बच्चे की बाजियाबी के लिए स्पीडी कोशिश कर रहे हैं। DIG का मौक़िफ़, अगली तारीख तक बच्चा रिकवर चाहिए। अदालत ने 26 जून तक की मोहलत दे दी। डॉक्टर फवाद मुमताज के खिलाफ गुर्दे चोरी केस में बड़ी पेशरफ्त। अदालत ने बादस गिरफ्तारी दरख्वास्तें जमानत मंजूर कर ली। अदालत ने मुलजम को 2 लाख के जमानती मचलकों के एवज रिहा करने का हुक्म दिया। मुलजम की दरख्वास्तें जमानत पहले भी खारिज हो चुकी थी। फ्री कैन में समझौता होने पर जमानत की दरख्वास्त मंजूर हुई। हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के इंतखाबी निशान वापस लेने के इख्तियार के खिलाफ समाअत। अदालत ने केस फुल बेंच को भिजवाने की सिफारिश करते हुए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी। लार्जर बेंच ही अदालती दायरे इख्तियार का फैसला करेगा। जस्टिस आबिद अजीज के रिमार्क्स। जिना हाउस हमला और थाना शादमा नजरियात इस केस में बड़ी पेशरफ्त। साबिक MN ने आलिया हमजा की रिहाई की रोककर जारी। आलिया हमजा की जमानत बदस गिरफ्तारी 27 मार्च को हाई कोर्ट से मंजूर हुई थी। तिलौर के शिकार के खिलाफ पॉलिसी बनाने के लिए दरख्वास्त पर समाअत। डॉक्टर परवेज हसन का महकमे वाइल्ड लाइफ की बनाई गई पॉलिसी से इख्तिलाफ। हाई कोर्ट ने चेयरमैन कमीशन की मुशावरत से पॉलिसी बनाने की हदायत कर दी। हम सब का मकसद तिलौर के शिकार को रोकना है। जस्टिस आबिद अजीज शेख के रिमार्क्स।
عدالت نے آئندہ سماعت پر نظر ثانی شدہ پالیسی پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ اسکولوں کو پرائیویٹ کرنے کے حکومتی منصوبے کے خلاف درخواست پر سماعت، فوری حکم امتناعی جاری کرنے کی استدعا مسترد۔ ہائی کورٹ نے پنجاب حکومت سے 20 جون کو تفصیلی جواب طلب کر لیا۔ بے جا ٹیکسوں اور حکومتی پالیسیوں کے ریئل اسٹیٹ کا کاروبار متاثر۔ ریئل اسٹیٹ ان تنظیموں کے عہدیداران کی پریس کانفرنس، میجر ریٹائرڈ رفیق حسرت، ڈاکٹر کامران فضل، مبشر سعید اور دیگر کی شرکت۔ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے لیے پالیسیاں سازگار نہیں، ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی بنائی جائے، رہنماؤں کا مطالبہ۔ ایف بی آر کی ٹیکس کا دائرہ کار بڑھانے کی حکمت عملی کام کر گئی۔ آر ٹی او لاہور نے 17,000 سے زائد افراد کو رجسٹرڈ کر لیا۔ 5 بڑے شہروں سے 31 لاکھ تاجروں کی رجسٹریشن کا ہدف مقرر۔ انفورسمنٹ ٹیموں کو مزید رجسٹریشن کے لیے ٹاسک دے دیا گیا۔ پنجاب حکومت نے متعدد افسران کے تقرر تبادلے کر دیے۔ شاہد محمود کو ایڈیشنل سیکریٹری محکمہ خزانہ لگا دیا گیا۔ ڈی آئی جی ہمایوں بشیر تارڑ کو پنجاب سے ریلیف کر دیا گیا۔ محمد اظہر حیات کو ممبر بورڈ آف ریونیو لگا دیا گیا۔ مجاہد عباس، خالد عباس، محمد حسن طارق اور عزوبہ عظیم اور دیگر بھی تبدیل۔ کامن ویلتھ پارلیمنٹیرین ایوارڈ 2024 اسکیم میں نامزدگی کا معاملہ۔ پنجاب اسمبلی سے 4 کیٹیگریز کے لیے نامزدگی کروانے کا مراسہ ارسال۔ اراکین اسمبلی بہترین کارکردگی کے حامل 4 ارکان کو نامزد کر سکیں گے۔ پارٹی صدارت کا منصب سنبھالنے کے بعد نواز شریف متحرک، پارٹی کو گراس روٹ لیول تک منظم کرنے کے لیے تیاریاں شروع۔ ملک گیر سطح پر مرکز سے نچلی سطح تک تنظیم کے اثر نو تشکیل کا فیصلہ۔ نواز شریف نے صوبائی صدور سے مخلص دیرینہ ساتھیوں کے نام طلب کر لیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف چائنا کے 4 روزہ دورے پر روانہ۔ وزیر اعظم اور وفاقی وزراء خصوصی پرواز سے چین روانہ ہوئے۔ 100 سے زائد صنعت کاروں، سرمایہ کاروں کا وفد بھی ساتھ ہے۔ سی پیک کے ذریعے پاکستان میں 145 ارب ڈالرز کی سرمایہ کاری آئے گی۔ چین نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا غیر مشروط ساتھ دیا۔ روانگی سے قبل وزیر اعظم کی خصوصی گفتگو۔ پاکستان میں تعینات قطر کے سفیر کے وفد کی ہمراہ جاتی عمرہ آمد۔ میاں نواز شریف اور مریم نواز سے ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور اور 2 طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال۔ پنجاب اور قطر کے درمیان اقتصادی تعلقات کے فروغ کا اصولی فیصلہ۔ سفیر کا پنجاب سے اسکلڈ لیبر فورس کی بھرتی میں اضافے میں اظہار دلچسپی۔ گورنر پنجاب سے قطر کے سفیر علی بن مبارک الخطر کی ملاقات۔ تجارت سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ سردار سلیم حیدر خان نے پاک قطر تعلقات میں مزید بہتری کے لیے سفر کی کوششوں کو سراہا۔ ادھر گورنر سے پیپلز پارٹی، پاک پتن اور اوکاڑا کے وفود کی ملاقات ہوئی۔ سیاسی صورتحال، پارٹی معاملات سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان پیپلز پارٹی کے سینئر نائب صدر مرحوم اشرف بھٹی کے گھر پہنچ گئے۔ مرحوم کے اہل خانہ کے ساتھ اظہار تعزیت کیا۔ مرحوم کے اصالِ ثواب کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان سے سی پی ڈی آئی کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی ملاقات۔ پنجاب اسمبلی اور سینٹر فار پیس اینڈ ڈیولپمنٹ میں مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔ اراکین اسمبلی اور سٹاف کی استعداد کار بڑھانے کے لیے تربیتی ورکشاپس کا انعقاد کیا جائے گا۔ سڑکوں کو ٹوٹ پھوٹ سے بچانے کے لیے اقدامات کا فیصلہ۔ ہائی وے پولیس کو اوور لوڈڈ گاڑیوں سے مال اتارنے کا اختیار دینے کی منظوری۔ چیف سیکریٹری کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلے۔ ایکسل لوڈ قانون کی خلاف ورزی پر 50,000 تک جرمانے کی تجویز۔ سیکریٹری انڈسٹریز احسان بٹا کے زیر صدارت اجلاس۔ کاروبار سہولت مرکز کی ماہانہ کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ 6 بڑے شہروں میں بزنس فیسیلیٹیشن سینٹرز کامیابی سے فعال ہیں۔ 1 ماہ میں 572 نئی انڈسٹریز لگانے کے لیے این او سی جاری کیے۔ اجلاس میں بریفنگ۔
کمشنر زید بن مقصود کی زیر صدارت ریسکیو 1122 آپریشنل سرگرمیوں کے بارے میں اجلاس۔ ضلعی آفیسر لاہور ریسکیو 1122 ایمرجنسی سروسز محمد شاہد نے بریفنگ دی۔ کمشنر کی فائر فائٹنگ کے لیے ہائیڈرینٹس لگانے کے لیے سروے کی ہدایت۔ اسپتالوں میں بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے ڈی سی لاہور متحرک رافع حیدر کا گورنمنٹ غازی آباد ہسپتال کا اچانک دورہ۔ اسپتال میں ڈاکٹر اور عملے کی حاضری کو چیک کیا۔ مریضوں کی لمبی قطار پر ڈی سی کا اظہار ناراضگی۔ ڈینگی وارڈ، لیبر روم، گائنی روم، ایمرجنسی روم اور ادویات سٹاک کا جائزہ لیا۔ ویسٹ کو مناسب طریقے سے ٹھکانے لگانے کی ہدایت کی۔ پی سی آر ڈبلیو آر کے وفد کا پنجاب آب پاک اتھارٹی ہیڈ آفس کا دورہ۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر سید زاہد عزیز کی ریجنل ڈائریکٹر فاخر رضا کے ساتھ میٹنگ۔ پنجاب میں زیر زمین پانی کی جامع ٹیسٹنگ پر اتفاق۔ پی سی آر ڈبلیو آر کی واٹر ٹیسٹنگ لیبارٹری سے استفادہ کیا جائے گا۔ چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کی پروسیکیوٹر جنرل سید فرحاد علی شاہ سے ملاقات۔ بچوں سے متعلقہ کیسز اور پروسیکیوشن کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو اور پروسیکیوشن کا بچوں کے کیسز کے لیے مشترکہ لائحہ عمل پر اتفاق۔ آئی جی سے پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ سے ملاقات۔ آئی جی نے درخواستیں سن کر ریلیف کے احکامات جاری کیے۔ ریکروٹمنٹ، ہیلتھ ویلفیئر اور ڈسپلن سے متعلق درخواستوں پر بھی احکامات جاری۔ علاج میں معاونت کی درخواستیں ڈی آئی جی ویلفیئر کو بھجوا دیں۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش بورڈ کا انعقاد۔ قتل، اقدام قتل، اغوا، دھوکہ دہی، ڈکیتی، چیک ڈس آنر کے 37 مقدمات زیر بحث آئے۔ تفتیشی افسران اور فریقین نے اپنے اپنے مواقف سے آگاہ کیا۔ پی آئی اے کا سعودی عرب جانے والے مسافروں کو بڑا ریلیف۔ مسافروں کے لیے 30% ڈسکاؤنٹ کا اعلان۔ ریاض، دمام، القصیم جانے والے مسافر فائدہ اٹھا سکیں گے۔ مسافر 10 جون سے 18 جون تک سہولت حاصل کر سکیں گے۔ پاکستان ڈیری ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام پاکستان ڈیری سمٹ کا انعقاد کیا گیا۔ دودھ کے عالمی دن کے مناسبت سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ صوبائی وزیر برائے خوراک بلال یاسین، وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے شرکت کی۔ ایم این اے شائستہ پرویز سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ انسداد پولیو مہم کا دوسرا روز۔ پولیو ٹیمیں گھر گھر قطرے پلانے میں مصروف۔ پہلے روز 13,20,000 بچوں کا ہدف پورا کیا گیا۔ لاہور میں 3,86,000 بچوں کو قطرے پلائے گئے۔ لاہور میں پولیو مہم اتوار تک جاری رہے گی۔ مہم کے دوران 64 لاکھ بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔ سروسز اسپتال میں شعبہ تھوریسک سرجری میں وائس تکنیک پر ورکشاپ۔ نیو کلینک دبئی سے ڈاکٹر روبرٹو سینٹانا نے تربیت دی۔ جرمنی سے آئے تھوریسک سرجن ڈاکٹر نبیل کی بھی ورکشاپ میں شرکت۔ وائس تکنیک چھوٹے کٹ سے پھیپھڑوں کی سرجری کا طریقہ ہے۔ مخیر شخصیت کی جانب سے لاہور جنرل اسپتال کے لیے بڑا عطیہ۔ شعبہ ایمرجنسی میں مریضوں کے لیے 20 سٹریچر، 20 نئی ویل چیئرز فراہم کر دی گئیں۔ پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر الفرید ظفر نے مخیر شخصیت کا شکریہ ادا کیا۔ ایم ایس ڈاکٹر فریاد حسین نے عطیہ وصول کیا۔ چلڈرن لائبریری کمپلیکس کے زیر اہتمام سمر کیمپ اور سمر فیسٹا کا آغاز۔ سمر کیمپ میں 47 جدید کورسز کا اجرا کر دیا گیا۔ روبوٹکس، انگلش لینگویج، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے کورسز کروائے جائیں گے۔ یونیورسٹی آف ہوم اکنامکس میں پاک چائنا ثقافتی اور ماحولیاتی نمائش۔ طالبات نے مختلف لباس، پینٹنگ، خطاطی، مٹی سے بنے برتن پیش کیے۔ چائنیز کونسل جنرل زاؤ شیرین نے نمائش کا افتتاح کیا۔ مہمانوں نے مختلف سٹالز کا دورہ کیا اور طلباء کے ہنر کو خوب سراہا۔ اور سالانہ کمپیوٹر سائنس سینئر پروجیکٹس نمائش اور اوپن ہاؤس کا انعقاد۔ اہتمام ایف سی کالج یونیورسٹی کے شعبہ کمپیوٹر سائنس نے کیا۔ ریکٹر ڈاکٹر جنیتھن مہمان خصوصی تھے۔ سینئر طلباء کے 20 سے زائد پروجیکٹس پیش کیے گئے۔